बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कमदियाँ गल्लां। तो दोस्तों, ज़ारा कत्ल केस के हवाले से आज एक बहुत ही मतलब मैं सोचता हूं अजीब किस्म की जो है एसोसिएशन जो है वो सामने आई है। अजीब किस्म की रिपोर्ट सामने आई है। आप लोग काफ़ी अरसा से मुझसे पूछते थे कि यार ये सबा को किस तरीके से, क्यों, किस कानून के तहत इसको रहा कर दिया गया, क्यों इसको इस केस से अलहदा कर दिया गया। तो आज बताता हूं, आज पता चल गया कि इसको क्यों रहा किया गया था। तो दोस्तों, बात यह है कि आज एक हमारे बहुत बड़े एंकर ने अपनी वीडियो में बताया कि सबा और उसका बेटा कासिम एक बहुत बड़ी रकम देकर रिहा हुआ है, और वो रकम उसने अपनी जेब से नहीं बल्कि ज़ारा से जो लाकर थे उनमें से चोरी की हुई रकम देकर रिहा हुई थी। यानी वो देसी ज़बान में कहते हैं तेरियां जुतियां ते तेरा ही सिर। तो सर यही हुआ यहां भी। ज़ारा के ही पैसे चोरी किए, ज़ारा के ही जेवरात चोरी किए, ज़ारा के ही डॉलर चोरी किए, उसी के रियाल चोरी किए, और फिर वही रकम खर्च करके बाइज्जत बरी होके गांव में आके ढोल धमक्के के साथ जश्न मनाया गया और लोगों को बताया गया, लोगों पे ये चीज़ मुसल्लत की गई कि हम बहुत बड़े लोग हैं, हमें कोई कुछ नहीं कर सकता, हम रहा हो गए हैं। तो ये सितम ज़रीफ़ी, अल्लाहु अकबर, ये दुनिया का माल खर्च करके आप दुनिया में तो ये सारा कुछ कर लोगे, लेकिन याद रखो जब आप आखिरत में जाओगे, अल्लाह के हुजूर पेश होगे, तो वहां क्या मुंह दिखाओगे। ज़ारा के कातलों को मैं ये बात बताना चाहता हूं, सिर्फ कातलों को नहीं, उसको सपोर्ट करने वाले, उसके जो सलाहगीर थे, मशवरा करने वाले थे, मैं उनको सबको ये चीज़ वार्न करना चाहता हूं कि देख लें, ये तो दुनिया है, यहाँ तो इंसान रिश्वत के बलबोते पर, अपनी रकम के बलबोते पर, अपनी दौलत के बलबोते पर, अपने तल्लुकात की बना पर छोटे मोटे जो केस होते हैं उनमें से बरी हो जाता है और जश्न मनाता है कि जी मैं रिहा हो गया हूं, मुझे किसी ने कुछ नहीं कर लिया, मेरा किसी ने क्या बिगाड़ लिया है। लेकिन वो दिन याद करो जब हम सब अल्लाह के हुजूर पेश होंगे। वहां ना किसी की सिफारिश होगी, ना किसी के पास पैसा होगा, ना मालो दौलत होगा, ना ऐशो इशरत होगी। सब के सब अल्लाह के हुजूर पेश होकर वहां क्या मुंह दिखाएंगे कि हम दुनिया में लोगों के साथ ज्यादतियां करके, कत्लगिरी करके, पैसे देके, रिश्वत देके रिहा हो जाते थे। हमें लोग सलूट मारा करते थे कि हम बहुत बड़े लोग हैं। ये सारी चीजें, ये सारे मालो दौलत यहीं रह जानी है, ज़हन में रख लीजिए। और दूसरी बात कि वो कोई भी बंदा जो ज़ारा के मुतल्लिक ये सोचता है कि उसके कातलों को रहाई मिल जाएगी, ये उसकी गलत फहमी है, उसकी खाम ख्याली है। ज़ारा के कातलों को किसी सूरत रहाई नहीं मिलने वाली। उनको सजाए मौत होगी, उम्र कैद होगी, और वो सारी उम्र जेल की चक्कियां पीसते फिरेंगे, जेल की सफाइयां करेंगे, और जो जो ड्यूटी उनकी लगेगी वो बामुशक्कत सजाएं भुगतेंगे। ये नहीं हो सकता। मतलब मैं यहां ये बात क्लियर कर दूं कि ये नहीं हो सकता कि इनमें से कोई भी बाइज्जत बरी हो जाए और बाहर आके जश्न मनाता फिरे। ये जो सबा और कासिम बाइज्जत बरी होके बाहर आ गए हैं, मुझे लगता है, मेरी छठी हिस्स कहती है
کہ اسی کیس میں ایک دفعہ پھر ان کی گرفتاری ہوگی، پھر ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے جانا پڑے گا، پھر ان کو سزائیں بھگتنی پڑیں گی، کیونکہ یہی وہ صبا ہے جب زارا کا والد شبیر، جب اسے اطلاع ہوئی کہ زارا مل نہیں رہی، زارا کہیں بھاگ گئی ہے، اس کی ساس نے یہ پروپوگنڈا کیا، وہ آیا تو اس نے دیکھا کہ یہی صبا اور اس کا بیٹا قاسم صحن میں بیٹھ کے میٹھی میٹھی باتیں کر رہے تھے، اور ان سے جب شبیر نے پوچھا کہ صبا کہاں ہے، زارا کہاں ہے، تو صبا نے کہا کہ ہمیں کیا پتا ہو، مجھے کیا پتا ہو، امی کہتی ہیں کہ کسی کے ساتھ صبح سے بھاگ گئی ہے۔ او یار ظالموں، کوئی غور کرو، کوئی عقل پہ پردہ ڈال گیا ہے کہ آپ کا، کہ گھر کی بہو کسی کے ساتھ بھاگ جائے اور بریانیاں پک پک کے آپ جشن منا رہے ہوں، خوش گپیوں میں مشغول ہوں، آپ کے ہنسی نہ رکی ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ساری ڈرامے بازی جو انہوں نے کی تھی اب انہی کے پلے پڑ جائے گی، انہی کے جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہے ان کے مخالف جا رہی ہیں۔ اب یہ ضمانتوں کے لیے بھاگ رہے ہیں، کسی طرح ضمانت ہو جائے۔ وہ جو یاسمین کا بندہ ہے وہ جناب بیٹھا ہوا ہے اٹلی، اسے اپنے پیسے پہ مان ہے، وہ اپنے بیٹے عبداللہ کو رہا کرانے کی پھولی کوشش کر رہا ہے۔ اس کی کوشش ہے کہ کسی طرح میرا بیٹا اس کیس سے بری ہو جائے، اس کیس سے علیحدہ ہو جائے۔ اور بھئی اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، جب آپ کسی پہ ظلم کرتے ہو، کسی کو قتل کرتے ہو، اس کے جسم کے ٹکڑے کرتے ہو، اسے گندے نالے میں بہا دیتے ہو، پھر آپ اللہ کی رحمت کی طرف دیکھتے ہو، یہ زیادتی ہے یار، ایسا نہیں ہوتا۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ رمضان آئے گا میں سب کو بخش دوں گا، لیکن رمضان میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، بخشش کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، توبہ کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، لیکن چند ایک لوگ ایسے تو ہیں نا۔ علماء اکرام کہتے ہیں کہ ماں باپ کا نافرمان، شراب نوشی کرنے والا، زناکار، یہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے۔ کسی کی جان لینے والا، قاتل جو ہے، ان کے لیے تو بخشش نہیں ہے نا۔ بخشش تو ان لوگوں کے لیے ہے جن سے انجانے میں کوئی چھوٹا موٹا گناہ ہو گیا، کوئی گناہ سرزد ہو گیا اور اس نے اللہ سے توبہ کر لی، اللہ سے معافی مانگ لی، اس کے لیے تو سارا کچھ ہے۔ لیکن وہ بندہ جس نے کسی کا قتل کیا ہو، پھر قتل ایک پروپوگنڈے کے پورے پروگرام کے تحت کیا ہو، اس کی لاش کے ٹکڑے کیے گئے ہوں، اس کو نیلے تھوتھے اور تذاب سے دھویا گیا ہو، یار ایسے لوگوں کے لیے بخشش میں نہیں سمجھتا۔ ان لوگوں کے لیے سزائے موت ہی ہے، عمر قید ہی ہے، یہ ساری زندگی جیل میں گلیں گے، سڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا ہے۔ رمضان آنے والا ہے، سب کے لیے دعا گو ہوں، پروردگار سب کو رمضان شریف کی برکتیں سمیٹنے کی توفیق دے، رمضان شریف کے روزے رکھنے کی توفیق دے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعا کریں اللہ پاک زارا کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے، اور اس کے باپ شبیر کو صبر جمیل عطا فرمائے، اس کو صبر عطا فرمائے، صحت تندرستی دے، اور اسی طرح شافع کو اللہ پاک صحت تندرستی دے، اور قدیر اگر واقعی وہ اس کیس میں ملوث نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی حامی و ناصر ہو، اور اگر وہ کیس میں شامل ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا بیڑا غرق کرے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی عذاب دے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی کوئی سزا منتخب کرے۔